मेरा नाम सैयद मोइस खुसरो है और सबसे पहले मैं आप लोगों को बहुत बहुत तहे दिल से मुबारकबाद देता हूँ कि आपने इतना ज़बरदस्त प्रोग्राम रखे हैं और इससे बहुत मालूमात हो रही है। सबसे पहले तो मेरा एक ये मुख्तसर सा सवाल था कि जो मीडिया के ताल्लुक से जो बताए थे कि भाई जो सवाल रखते हैं उसमें मेरे ख्याल से नवा सवाल था वो कि औरतों को जब हम पर्दे में रखते हैं तो पर्दे में अल्लाह ताला का तो हुक्म है पर्दे के लिए, लेकिन जो हमारे ख्वातीन जिस तरह से आजकल पर्दे का जो इस्तेमाल कर रहे हैं क्या वो सही तरीके से हो रहा है या उसके बारे में कुछ जवाब चाहिए था? ठीक है, चूँकि पहला फिर भी मैं शेख से गुजारिश करूँगा कि वो आपको सवाल का जवाब दें। भाई ने एक सवाल किया है कि पिछले उनवान में जो एक बात आई थी कि पर्दे के ताल्लुक से मुस्लिम अपनी ख्वातीन को पर्दा कराते हैं या पर्दे में रखते हैं, ज़बरदस्ती रखते हैं, कभी इल्ज़ाम ये था। लेकिन भाई का एक सवाल ये था कि मुस्लिम खातून जो पर्दा करती है लेकिन पर्दा इस किस्म का पर्दा होता है जो आजकल किया जा रहा है, तो उनका सवाल ये था क्या ये शरई एतबार से ये पर्दा दुरुस्त है। अब बहरहाल कहने की बात तो ये है, हकीकत तो ये है कि आजकल जो उमूमन पर्दा किया जा रहा है वो पर्दा खुद वजह लोगों की औरत की तरफ देखने की, मतलब पर्दा खुद जीनत बन चुका है, वो अपनी हकीकत और अपनी रूह खो चुका है, रूह खो चुका है। याद रखिए, पर्दा क्या है, इसकी क्या अजमत है, इसका क्या मुकाम है, इसकी क्या फ़ायदे हैं। मैं समझता हूँ किताब व सुन्नत तो गवाही दे ही दी कि वो पहचानी जाए मुस्लिम औरत है और वो छेड़ी ना जाए, मतलब उसका एक मुकाम हो, दुनिया इसकी गवाही दे रही है। आज दुनिया के जितने बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ हैं, फीमेल सेलिब्रिटीज़, जब इनको भी कहीं घूमने फिरने जाना होता है बुरखा पहन के निकल जाते, पता है जेड सिक्योरिटी से ज़्यादा सिक्योरिटी मिलती है इसके अंदर, जेड से भी ज़्यादा, जेड को भी मुश्किल होता होगा। और अगर कभी आवाम को पता भी चल जाए कि अंदर एक्ट्रेस है देख भी ले तो भी नज़दीक नहीं जाते थे कि पूरी कौम खड़ी हुई कि बुरखे वाली के नज़दीक लोग क्यों जा रहे। बल्कि मैंने तो मेल को भी देखा बुरखे पहन के निकल जा रहे बहुत से काम के लिए, वो एक अलग बात है। तो बुरखे का प्रोटेक्शन दुनिया गवाही दे रही कि है इसके अंदर प्रोटेक्शन, एक नेचुरल प्रोटेक्शन है कि जब एक खातून पहन ले तो प्रोटेक्टेड हो जाती है, लोग उसके बारे में अच्छे ख्याल रखते हैं, डरते हैं उससे। सिंपल हम सवाल का दुनिया का अगर हम मिजाज देख ले, आज दुनिया के अंदर औरतें पर्दा कर रही है, मुस्लिम की बात नहीं कर रहा, नॉन मुस्लिम पर्दा कर रही, क्यों? उसके वर्ल्डली बेनिफिट्स के लिए, दुनियावी फ़ायदों के लिए, जैसे कि हाथ खुले रहेंगे, फैशन करते हैं आजकल लोग, गलत है लेकिन हाथ खुले रहते तो बोलते हैं ये हाथ को ढक लो, एप्रॉन पहन लो, कपड़े ख़राब नहीं होंगे, चेहरे को ढाटा बांध लो इसलिए कि धूल मिट्टी नहीं जाएंगी, गॉगल लगा लो एक ताकि आंखों में कचरा नहीं जाएगा, तो वो पर्दा तो कर रहे हैं लेकिन वो पर्दा दुनियावी प्रोटेक्शन हिफाजत के लिए कर रहे हैं। जब एक मुस्लिम खातून पर्दा करती तो ऑटोमेटिकली उसकी शरीर प्रोटेक्शन भी हो गया और दुनियावी प्रोटेक्शन भी हो गया। स्वाइन फ्लू चला था, स्वाइन फ्लू के लिए क्या तदबीर थी, क्या एहतियाती पहलू था जो करना चाहिए था, चेहरे के ऊपर एक क्वांटिटी सर्टन अमाउंट, मतलब उसका लेवल एक माइक्रोन्स का वो कागज़ या वो कपड़ा मुंह पे लगा लीजिए, बोले आप स्वाइन फ्लू से महफूज हो जाएंगे। मुस्लिम खातून तो हमेशा ही महफूज है स्वाइन फ्लू से और दूसरे फ्लू से, सबसे है ना, कि कोई नज़दीक ही नहीं आ रहा, हमेशा डाटा लगा हुआ है, तो वर्ल्डली बेनिफिट भी मिल रहे हैं और आखिरत की भी मिल रहे हैं। तो लिहाजा पर्दा कैसा, भाई का सवाल था, पर्दा ऐसा होना चाहिए जैसा उसका हुक्म है, वो ये है कि पर्दा जीनत को छुपाने की चीज़ है, पर्दा खुद जीनत ना हो, छुपाने की चीज़ है। अब जब मैं ये बात बोल रहा हूँ तो बहुत सी औरतें परेशान हो जाएंगी, अरे मेरे बारे में बात चल रही है, वैसा नहीं है। हो सकता आपको इल्म नहीं होगा तो एक अलग बात है, लेकिन इल्म हासिल कीजिए और कितनी अच्छी बात है, इल्म मिल जा रहा है। वो पर्दे वो बुरखे जो बेल बूटे चिमकी मल्टी कलर टू कलर थ्री कलर फोर कलर्स होते हैं, ये पर्दा हकीकत में पर्दा ही नहीं है, ये खुद जीनत है, इसको ढकने को एक और पर्दा करना पड़ेगा। पर्दा वो है कि आप एक चादर या एक कपड़ा अपने ऊपर डाल ले जिस बुनियाद पर आपने अंदर क्या पहन रखा है, आपकी जिस्मानी खूबसूरती, आपका जो ऑर्नामेंट जो आपने जेवरात पहने उसकी खूबसूरती, आपने जो कपड़े पहने उस जीनत को आप छुपा ले, ये पर्दा है। याद रखिए, मैं आयशा फरमाती है कि अल्लाह अंसार की औरतों पर रहम करे, जब पर्दे के अहकाम नाजिल हुए तो अंसार की औरतों ने मदीने के बाज़ार में थी, मदीने के बाज़ार से घर जाना पसंद नहीं किया और सहाबा ने अपने जो दुकानों के सामने पर्दे के होते हैं ना जो धूप के लिए लगाते हैं वो पर्दों को वो कपड़ों को निकाल के दिया, तो वो कपड़े ओढ़ कर वो घर गए इसलिए कि कुरान ने हुक्म दे दिया पर्दे का। एक ऑस्ट्रेलियन सुपर मॉडल जब उसने इस्लाम कबूल किया, उसने हक को कबूल कर लिया, उसने सच को मान लिया, तो उसका एक इंटरव्यू लिया गया कि तुम तो सुपर मॉडल बोले तो जितने कम कपड़े उतना सुपर, औरत के ही सिर्फ, मर्द सुपर मॉडल बोले तो सबसे ज़्यादा कपड़े पहनता हूँ, पता नहीं ये दुनिया का क्या मामला, जिसको छुपाना है उसको खोलते हैं, जो खुला भी रख सकता है उसको छुपाने का मामला है। सुपर मॉडल, तो उसे किसी ने इंटरव्यू लिया, आप तो सुपर मॉडल थे ये क्या कैद में आ गए आप, चूँकि बुरखे में इंटरव्यू नकाब वगाब लगा हुआ, सुपर मॉडल थे आप ये क्या कैद में आ गए आप। तो उसने बड़ा प्यारा जवाब दिया, उसने कहा जब एक मुस्लिम खातून बुरखा पहनती है तो दरहकीकत
میں اس مذہب کی برانڈ ایمبیسیڈر ہوں. چونکہ داڑھی سے مسلمان ہیں بولنا ضروری نہیں ہے, یہودی بھی داڑھی رکھتے ہیں, عیسائی بھی داڑھی رکھتے ہیں, ہندو بھی داڑھی رکھتے ہیں, بہت سارے مذہب کے لوگ داڑھی رکھتے ہیں, مسلمان بھی داڑھی رکھتے ہیں. تو اس نے کہا مسلمان مرد سے تو نہیں, لیکن میں جہاں بھی چلے جاؤں دنیا پہچان لیتی کہ اسلام کو ماننے والا کوئی آ گیا ہے, تو میں ایک طرح سے فلیگ بیرر ہوں, ایمبیسیڈر ہوں ریلیجن کی, کہ میرے وجہ سے لوگ اسلام کو پہچانتے ہیں. اور آپ نے کہا نا میں تو سپر ماڈل تھی, اب اپنے آپ کو قید میں کر لیا. جب میں سپر ماڈل تھی تو میں سب کے لیے تھی, برقعہ پہن کے میں نے اعلان کر دیا میں خاص ہوں اور کسی ایک کے لیے جو میرا شوہر ہے صرف. جب میں برقعہ نہیں پہنتی تھی تو میں سب کے لیے تھی, سب مجھے دیکھتے تھے. جب میں نے برقعہ ڈال لیا تو میں نے اعلان کر دیا میں عام نہیں ہوں, میں خاص ہوں اور میں صرف اپنے شوہر کی ہوں. یہ تھا یاد رکھی. تو برقعہ بڑی اہم چیز ہے, یہ اس میں زینت نہ ہو, اس میں خوبصورتی نہ ہو, اس میں الگ الگ کلرز نہ ہوں, اس میں بیل بوٹے نہ ہوں, ایک دم سادہ سیدھا ہو, ایک چادر یا دو چادر بھی ہو سکتی بہرحال, لیکن وہ اسلامی. اور پردہ صرف ظاہری پردہ نہیں, پردہ آپ کے اخلاق کو بھی کنٹرول کرے, ورنہ آپ برقع کر کے سڑکوں پہ بھاگ رہی ہیں ہمارے بچیاں یا عورتیں, یہ پردہ نہیں. برقع پہن لیا اور جو چلا رہے کہ بس بالکل جیسا کہ راستہ نہیں ہے, وہ اسپیچ چل رہی ہے کیا چل رہا تمہارا کہاں دے اور باتیں کر رہے ہیں, یہ بہت بری بات ہے. برقع صرف آپ کو جسمانی کورنگ نہیں کر رہا ہے, وہ اخلاق کو بھی کنٹرول کرتا ہے. تو لہٰذا میں مسلم خواتین سے گزارش کروں گا وہ پردے کا اہتمام کرے, ویسا پردہ جیسے پردے کا شریعت نے حکم دیا ہے. دنیا اس پردے کے فائدے اٹھا رہی ہے یاد رکھیے, تو بہرحال آپ کو اور ہم کو یہ چیز فری ملی ہے یاد رکھیے. میرا ایک کوشچن ایک سوال ہے, یورپ میں جو سب سے ہائیلی ڈیولپ اپنے آپ کو مانتے ہیں لوگ, اور خاص طور سے فرانس میں جو کہ فیشن میں اس کا کوئی ثانی نہیں ہے, سیکنڈ نہیں ہے, پورے دنیا کے فیشن وہیں سے ایجاد ہوتے ہیں, ان کا گلی کا نکڑ کا یا ایک چرواہا بھی جو پہنتا ہے وہ دنیا کے لیے فیشن مانا جاتا ہے, سمجھے آپ. فرانس اس ملک میں پردے پر بین لاگو کیا گیا. کوشچن اور سوال یہ ہے, حکومت بول رہی پردہ مت کرو, وہاں کی عورتیں کیوں بول رہی ہم کو پردہ کرنا ہے؟ ابھی تو کھلا موقع تھا ان کو اتارنے کا, اس لیے کہ پردہ اتارنے کا نقصان وہ جانتی ہے, اس لیے پردہ چھوڑنا نہیں چاہتی ہے. اب یہاں کیا ہے سمجھ رہے, گھر کی مرغی دال برابر, آسانی سے پروڈکشن سب ہو جا رہا ہے, تو پردہ کیا کچھ ہی پہنو, خود پردے کو اٹریکشن بنا لو. تو پردہ سادہ سیدھا ہو, سمپل ہو, اس کلر کا ہو جو آپ کے علاقے میں لوگ عموماً پہنتے ہیں, تاکہ اس میں بھی الگ نہ دکھے کہ میرا پردہ بہت وہ ہے. کوئی بیل بوٹے, کوئی نقش نگار, کوئی ڈیزائن کچھ نہ ہو, سادہ سمپل ہو. اب آج کل ایسا کوئی برقعہ دیے تو برقعہ بیچنے والا بولتا یہ برقعہ تو ملتا ہی نہیں ہمارے پاس, ایسا برقعہ ہی نہیں, وہ تو تم جاتے جاتے کچھ چادر وادر لے لو ایک کالی اور اس کو کر لو, کیا کرنا ہے. حالت یہ چونکہ فیشن اتنا آ چکا ہے برقعوں کے اندر, لہٰذا وہ سمپل ہو, بیچنے والا بھی اس چیز کا خیال رکھے اور پہننے والا بھی اس چیز کا خیال رکھے کہ وہ برقعہ ایک بڑی اہم چیز ہے, وہ ایک عبادت ہے ایک طرح سے. جب اللہ کے احکام کے تحت ایک عورت پہنتی ہے وہ ثواب اس کو اللہ تعالیٰ اس چیز کا دیتا ہے, پروٹیکشن وغیرہ وہ ساری چیزیں تو بائی ڈیفالٹ اس کو مل ہی رہی ہے, لیکن اجر ملتا ہے اس لیے کہ وہ ایک سنت کے مطابق اور قرآن نے جیسا حکم دیا وہ کرتی ہے. اور یہ بڑی اہم بات ہے, حتیٰ کہ جہاد کے میدان میں بھی عورتیں گئیں اور وہاں صرف اتنا حکم تھا کہ ٹخنوں تک وہ اٹھا سکتی ہے اپنے برقعے کو, ٹخنوں تک. تو اس چیز کو ہم سمجھے. اسی میں ایک چیز مسئلہ یہ, بہت ساری عورتیں برقعہ تو پورا پہنتی ماشاء اللہ, ایسا برقعہ کی تعجب آپ کریں گے, لیکن برقعے کے اندر صرف چوٹی نکلتی باہر, پتہ نہیں وہ کیوں, اس کے پیچھے کیا مقصد ہے, چوٹی نکلی, جبکہ وہ بھی تو حصہ ہے, اس کو بھی تو چھپانا ہے بال, تو وہ بھی نکالتے. تو بہرحال ہمیں پردے کے تعلق سے شاید احکامات بتائے نہیں گئے, ہم نے سیکھے نہیں, اس کو پڑھنا چاہیے, صحابیات کی زندگی پڑھنا چاہیے, فقہ کی کتابوں میں پردہ کیسا ہونا چاہیے اس کے تعلق سے آپ تعلیم حاصل کرے, اور کوشش کرے کہ مرد اپنی عورتوں کو ویسا پردہ کرائے, عورتیں خود اس چیز کو پڑھے اور پھر عمل کرے, اس لیے کہ بڑا اہم احکام اور شعار پہچان بھی ہے مسلمان کی یاد رکھیں. تو اس چیز کو ہم سمجھنے کی کوشش کرے اور اس کو جیسا حق ہے ویسا ادا کرنے کی ہم کوشش کریں. جزاک اللہ.